अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैंने आपको कई एक वीडियोस में ये बताया था कि इंडिया की जो क्रिकेट है और स्पेशली आईपीएल, इसका कितना गहरा तल्लक है अंडरवर्ल्ड के साथ। फिर ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिनके बैकएंड के ऊपर इतना ज्यादा पैसा है, और आप जो देखते हैं कि इंडियन क्रिकेटर्स की शहाना लाइफ और उसके पीछे कि इतना पैसा मिल रहा है, आईपीएल में एक खिलाड़ी को इतना पैसा मिल रहा है, लेकिन ये अंदर का गठजोड़ क्या होता है। और वो हमारी खबरें भी सच निकली, और आईपीएल में जो तज्जिया हमने दिया और पैसा आईपीएल में कहां से आता है, अब उसकी प्रॉपर तस्दीक हो चुकी है। और इंडिया के 3 ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको अब जेल की हवा खानी पड़ेगी, और ये कोई आम खिलाड़ी नहीं है। छोटे मोटे तो कई हैं, तो वो हमारे पास खबरें आती भी रहती हैं, हम बताते नहीं हैं, लेकिन जब कोई बड़ा खिलाड़ी इसमें मुलव्वस निकलता है तभी हम वीडियो बनाते हैं। और उस वीडियो में जो मैंने आपको एक वो गठजोड़ बताया था बॉलीवुड का इंडियन क्रिकेट के साथ जो लिंक है, और इसमें एक जो अदाकारा है वो भी इन्वॉल्व है, ये पूरी कहानी क्या है और ये इंडिया की क्रिकेट को कैसे डैमेज कर सकती है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है, और कमेंट बॉक्स में भी आपने अपनी ओपिनियन लाजमी लिखनी है। दोस्तों, एक खबर आई है इंडिया से, और खबर बड़ी खतरनाक है, और स्पेशली क्रिकेटर जो फैन हैं उनके लिए ये खबर बहुत खतरनाक है। खतरनाक क्यों है ये आपको अभी समझ में आ जाता है। भारत के साबिक क्रिकेटर युवराज सिंह, आपको पता है इनका बड़ा नाम है, इन्होंने टी20 में 23 लगाई, इन्होंने 6 छक्के लगाए एक ओवर में, और बड़ा नाम है इंडिया के क्रिकेट का। उनके साथ साथ जो है वो सुरेश रायना, सुरेश रायना के नाम से कौन वाकिफ नहीं है। ये दो जो खिलाड़ी हैं इनके ऊपर अब गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, और इनके साथ जो है एक और नाम जो है वो सामने आ रहा है, वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि पाकिस्तान में चूंकि हम मुस्लिम हैं, और दुनिया क्रिकेट में जितने भी मुस्लिम लड़के खेलते हैं क्रिकेट, तो डेफिनेटली हमारा तो मजहब भी हमें इस बात से रोकता है कि हम कोई ऐसी चीज में इन्वॉल्व नहीं हूं जैसे जुआ है, बेट है, फिक्सिंग है। इस तरह के मामलात में अक्सर जो खिलाड़ी हैं वो नहीं पाए जाते, लेकिन इंडिया में आपको पता है इसकी कोई रोक टोक नहीं है। तो इसलिए अब युवराज सिंह और उनके साथ सुरेश रायना जो हैं, इनको जुए को फरोग देने के इल्जाम में सिक्योरिटी जो हुकाम है उन्होंने बुलाया है, और इनके ऊपर तफ्तीश हो रही है कि ये आया कि इसमें इन्होंने किस तरीके से इस सिस्टम को चलाने की बात की है। आगे बड़े इंटरेस्टिंग जो है वो इंकशाफात होंगे, जो कभी तो बीसीसीआई की तरफ निकल जाएंगे, जे शाह की तरफ, और कभी आईपीएल की तरफ निकल जाएंगे कि ये पूरा नेटवर्क जो है वो कैसे काम करता है। दोस्तों, इन्फॉर्मेंस डायरेक्टर आईडी जो है, इन्होंने तीनों साबका क्रिकेटर्स के साथ साथ बॉलीवुड अदाकारा जो हैं उर्वशी रौटेला, ये वही उर्वशी है जो दुबई में नसीम शाह वाला सीन आपको याद होगा, उसने स्टोरी लगा दी थी और ये सारी चीजें जो वहां पर चल रही थी, तो एक ये भी इसमें इन्वॉल्व हैं और ये भी इसमें मुलव्वस हैं। और इसके ऊपर हम कई बार बात कर चुके हैं कि अंडरवर्ल्ड, बॉलीवुड प्लस बीसीसीआई या इंडियन क्रिकेटर, ये एक पूरा ट्राइका है जहां पर ये सारा पैसा जो है वो इन्वॉल्व होता है, और ब्लैक मनी को वाइट मनी किया जाता है, और हर एक बंदे को बहुत पैसा मिलता है। लेकिन अब ये सब लोग जो हैं वो इंडियन अथॉरिटीज की रिडार के ऊपर आ चुके हैं। अब बताया ये जा रहा है कि युवराज सिंह और सुरेश रायना जो हैं वो बड़ी मुश्किल में फंसते हुए नजर आ रहे हैं, और चारों पर ऑनलाइन सट्टा लगाने वाली ऐप की तशहीर का इल्जाम लगाया गया है। और मैं आपको सोशल मीडिया और ये जितनी भी बैटिंग की जो एप्स होती है इनका एक ऐसा कड़वा सच बताने जा रहा हूं जो यकीनन आपको हैरान कर देगा कि तशहीर नाम की कोई चीज नहीं होती। ये बेसिकली वहां पर पार्टनर होते हैं, और ये उस पूरी गेम का पार्ट होते हैं
جب بلیک منی کو وائٹ منی کیا جاتا ہے اور جب بھی کوئی اس کیس میں پھنستا ہے تو وہ پورا نیٹ ورک بھی پکڑا جاتا ہے اور اتھارٹیز جو ہیں وہ ان لوگوں کو سزا بھی دیتی ہے۔ اب بھارتی حکام ای ڈی جو ایکس بیٹ ہے اس جیسے ممنوعہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے حوالے سے ایک انکوائری کھلی اور ایکس بیٹ جیسے ممنوعہ جو پلیٹ فارم کی تشہیر میں شامل ہونے کے معاملے پر ان چاروں سیلیبریٹیز اور ان کے ساتھ کئی ایک اہم جو شخصیات ہیں ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ صرف تشہیر ہی نہیں بلکہ ان کے ان نیٹ ورک کے ساتھ بڑے اچھے سمبند تھے، انڈیا میں بولیں مطلب تعلقات تھے۔ اس کے بعد بتایا گیا ہے کہ کچھ پلیٹ فارمز ایکس بیٹ جیسے ممنوعہ ناموں کا استعمال کر رہے تھے۔ یہ پلیٹ فارم صارفین کو غیر قانونی طور کے اوپر سٹے بازی پلیٹ فارم پر ری ڈائریکٹ لے کر جاتے تھے اور قوانین کی کھلی خلاف ورزی کر رہے تھے، منی لانڈرنگ میں یہ ملوث پائے گئے ہیں۔ ای ڈی نے بتایا ہے کہ مذکورہ پلیٹ فارمز خود کو کھیلوں کی میزبانی کرنے والا پلیٹ فارم بتاتا ہے، تاہم انہوں نے چالاکی سے الگوریدم جو ہے اس کا استعمال کیا جو بھارتی قوانین کے تحت ایک جوئے کے طور کے اوپر کام کرتا ہے۔ یوراج سنگھ، ہربھجن سنگھ اور سریش رائنا نے ایکس بیٹ پلیٹ فارم کا اشتہار کیا جس کے بعد وہ بھارتی حکام کے ریڈار کے اوپر آ چکے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق یوراج سنگھ، سریش رائنا اور اس کے قریبی حلقے اس بات پر رد عمل ظاہر کرنے سے انکار کر رہے ہیں، جوا کیا ہو، سٹے بازی کی ہو اور آپ نے اس طرح کے ایڈ کیے ہوں تو پھر آپ انکار ہی کریں گے ڈیفینیٹلی۔ اس کے بعد اروشی روٹیلا اور سونم جو ہیں ان جیسی بھارتی جو اداکارائیں ہیں اور کئی ایک اور بالی ووڈ کی مشہور جو شخصیات ہیں وہ بھی اس پلیٹ فارم سے جڑے ہوئے ہیں۔ تفتیش کے بعد یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ جوئے کے پلیٹ فارم کو پروموٹ کرنے والی ایکس بیٹ جو ہے کمپنی نے اپنی تشہیر پر 50 کروڑ سے زائد جو ہے وہ رقم خرچ کی تھی اور یہ سارے کا سارا پیسہ جو ہے وہ انہی سیلیبریٹیز کو ملا تھا اور انہوں نے ہی اس کو ہڑپ کیا ہے اور اس کے پیچھے کئی ایک طرح کے اور ممنوعہ دندے بھی ہوتے ہیں جو کسی بھی کنٹری کی اکانومی کو ڈیمیج کرنے کے لیے کافی خطرناک ہوتے ہیں اور اس چیز کو میرے خیال میں ہم آئی پی ایل میں تو کئی بار اس کو ڈسکس کر چکے ہیں کہ یہ پورا جو نیٹ ورک ہے، گروہ ہے، یہ پورا جو ایک نیکسس ہے وہ کیسے چلتا ہے اور اس میں سیلیبریٹیز جو ہیں وہ بڑی مشہور ہوتی ہیں اور وہ اس میں بڑا کردار ادا کرتی ہیں اور اکثر ماڈلز اور اکثر آپ کو سیلیبریٹیز جو ہیں ان کا جو یہ شہانہ لائف سٹائل آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اس کے پیچھے وہی گندا دندا ہوتا ہے جس میں اب یوراج سنگھ اور ہربھجن سنگھ اور سریش رائنا جیسے وہ کھلاڑی جنہوں نے کرکٹ میں تو بڑا نام کمایا اور شاید ان کو پیسے کی کمی بھی نہیں ہوگی لیکن وہ بھی ان چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں اور اس حوالے سے میں سچن اور وراٹ کوہلی کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے کبھی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی کا پارٹ نہیں بنے، ایون یہ کہ پان مسالہ اور اس طرح کے ایڈز جو میرے خیال میں اکشے کمار اور اجے دیوگن جیسے سیلیبریٹیز کر چکی ہیں لیکن وہ ان سے بھی اوائڈ کرتے ہیں۔